लूका 23 उसकी 44 आयत से क्या लिखा खुदा के कलाम में, फिर दोपहर के करीब से तीसरे पहर तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा। क्या करता रहा? और सूरज की रोशनी जाती रही और मकदस का पर्दा बीच से फट गया। फिर यीशु ने बड़ी आवाज से पुकार कर कहा, ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। और ये कहकर दम दे दिया। ये मुहाजिरा देखकर सूबादार ने खुदा की तमजीद की और कहा, बेशक ये आदमी रास्तबाज था। और जितने लोग उसको उस नजारा को आए थे, ये मुहाजिरा देखकर छाती पीटते हुए लौट गए और उसके सब जान पहचान और वो औरतें जो गलील से उसके साथ आई थी, दूर खड़ी ये बातें देख रही थी। किताबे मुकद्दस का पढ़ा जाना, सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बाइस है। दोनों हाथों को उठाइए और बुलंद आवाज से कहिएगा आमीन। आज हम जिस عنوان पर बात करेंगे वो है खुदावंद यीशु मसीह के 7 सलीबी कलमात की अहमियत क्या है। और हम इस बात पर जरा देखेंगे इसको बहुत से एंगल से कि ये 7 सलीबी कलमात यीशु ने बोलकर इसको बोलने से या इसको कहने से क्या चीजें सामने आई हैं। जब हम 7 सलीबी कलमात की बात करते हैं, फिर हम गुड फ्राइडे तक किसी सिलसिले को लेकर चलेंगे सलीबी कलमात के। तो जो लोग नोट करना चाहते हैं आप जरूर नोट कीजिएगा, ताकि बहुत ज़रूरी है लिखें और ताकि ये बातें आपको ज़िंदगी भर आपके पास महफूज रहें। तो किताब मुकद्दस में जब हम 7 सलीबी कलमों की बात करते हैं तो इनको 7 सलीबी कलमे क्यों कहा जाता है, सबसे पहली बात ये समझने की जरूरत है। और इसका सादा सा जवाब क्या है कि ये वो कलाम है जो यीशु ने सलीब पर बोला था। क्या था? 7 सलीबी कलमे क्या है? जो यीशु ने क्या किया था? सलीब पर बोला था। और यीशु ने 60 कलमे नहीं बोले थे, यीशु ने कलाम के पूरे पूरे पैसेज पढ़े थे, लेकिन उसका मफहूम जो था वो 7 कलमों के अंदर आ गया, क्योंकि यीशु ने पूरे हिस्से पढ़े थे। और यीशु ने जब इसको पढ़ रहा था, यानी यीशु मसीह ने जब इन्हें पढ़ा, यीशु मसीह सलीब पर 7 दफा बोले थे। कितनी दफा? 7 दफा। और 7 दफा जो बोले ना थे कलाम बोले, यानी कलाम बोल के उन्होंने बात की, उन्होंने नबूवतों को बोलकर बात की। और ये जो 7 का अदद है, याद रखिएगा, ये खुदावंद यीशु मसीह का अदद भी है। अब जरा बाइबल मुकद्दस को जब भी आप पढ़ते हैं, जब भी सुनते हैं या इसको अंडरस्टैंड करना चाहते हैं, तो एक बात अपने जहन में उठा लेने की जरूरत है और ज़हन नशी कर लेने की जरूरत है कि बाइबल मुकद्दस का कोई भी वाकया हादसन मौजूद नहीं है, यानी हादसन तौर पर नहीं लिखा गया। बाइबल मुकद्दस में जो भी दर्ज है वो सब रूहुल कुद्स की रहनुमाई से लिखा गया है। अब ये कलमे 6 भी हो सकते थे, 1 भी हो सकता था, 2 भी हो सकते थे, पर क्या कलाम की अंडरस्टैंडिंग है कि यीशु मसीह 7 दफा बोला है। यीशु अगर 2 दफा बोलता तो कितने कलमे होते? 2। 3 बोलता 3 दफा होते। अब कैसा कमाल की बात है कि 7 के अदद वाला 7 दफा अपनी जबान खोल के कलाम बोल रहा है। आमीन। और 7 दफा जब वो बोल रहा है तो 7 का अदद खुदावंद यीशु मसीह का अदद है। आमीन। किसका अदद है? क्योंकि 6ठे दिन आदम बनाया गया था और फिर 6 का अदद जो है वो आदमी का अदद है। किसका जी? आदमी का। और देखें, इस 6ठे दिन में बनाए जाने वाले को 6 घंटे सलीब पे लटक के निजात के लिए मेरा और आपका यीशु लटका रहा। हालेलुया। यानी 6 घंटे यीशु मसीह सलीब पर लटका रहा। 6 घंटे। बाइबल मुकद्दस में मैं सिर्फ नए अहदनामा की बात करूंगा। बाइबल मुकद्दस में जो 7 का अदद है ये बहुत दफा इस्तेमाल किया गया है और ये कामलियत का अदद है। किसका अदद है? कामलियत का। ये खुदावंद यीशु मसीह का अदद है और ये कामलियत का अदद है। बाइबल मुकद्दस में 7 का अदद
पहली दफा पैदाइश की किताब चौथे बाब की 15वीं आयत में लिखा गया था। कब लिखा गया था? बोले बोले। पैदाइश चौथे बाब की। खुदा ने इस लफ्ज को 7 गुना सजा के लिए इस्तेमाल किया था। और आखिरी दफा ये लफ्ज किताब मुकद्दस में मुकाशफा की किताब 21वें बाब की 9वीं आयत के अंदर लिखा गया है। पहली दफा पैदाइश 4:15 के अंदर, और आखिरी दफा 7 का लफ्ज मुकाशफा 21 बाब की 9वीं आयत के अंदर जो है आपको ये लफ्ज मिलेगा। बाइबल मुकद्दस में अगर 7 की बात करें तो मोटी मोटी बातें याद रख ले। किताब मुकद्दस 7 फरिश्तों की बात करता है। कितनी? 7 फरिश्ते, 7 बादशाह, 7 पहाड़। बाइबल मुकद्दस में 7 सींग का जिक्र है, 7 प्यालों का जिक्र है, 7 ताज का जिक्र है, और 7 आवाजें और गर्जों का जिक्र कलाम मुकद्दस में मिलता है। 7 ही आंखें, 7 कलीसियाएं, 7 क्षमादान, 7 सितारे, और 7 जो है कलाम मुकद्दस में अगर आप देखें 7 दफा तौबा, 7 दफा माफी, 7 दफा जो है, यानी बहुत दफा आपको ये अदद किताब मुकद्दस में मिलेगा, 7 का अदद। और इसके बहुत से रेविलेशन है 7 के अदद के अंदर, बहुत से रेविलेशन 7 के अदद के अंदर मौजूद है। इसलिए ये 7 का अदद बाइबल मुकद्दस में न सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह का अदद है, बल्कि हर एतबार से बड़ी अहमियत रखता है। कौन सा अदद? 7 का अदद। 7 के अदद को आप यूं भी कह सकते हैं, ये एक कामिल इंसान का अदद भी है, यानी खुदावंद यीशु मसीह का। आमीन। क्योंकि छठे दिन में बनाए जाने वाले के लिए 7वें दिन वाले ने आके नजात का काम किया था। क्योंकि 6 दिन में आदम बनाया गया, और 7वें दिन जो है मेरा और आपका यीशु मसीह का अदद है, कलमा मुजस्सम हुआ। यानी ये 7वां तखलीक का आखिरी अदद है। और 7 जो है ये एंड भी है, यानी याद रखिएगा 7 के बाद एक नई दुनिया का आगाज होगा। इसमें कोई चीज बनाई नहीं जाएगी, कोई चीज क्रिएट नहीं की जाएगी, दी एंड है। अब 7 के बाद एक नया मंजर होगा, जब यीशु मसीह आएगा, कलीसिया उठाई जाएगी, नया आसमान होगा, नई जमीन होगी, और नई चीजें 7 के बाद होंगी। यानी इस अदद के बाद एक नई दुनिया का आगाज है। इसलिए ये 7 का अदद हर एतबार से बड़ी अहमियत का हमल है। कलाम मुकद्दस बयान करता है कि खुदावंद यीशु मसीह ने 7 कलमे कहे। कितने कलमे कहे? 7। अब इसकी तरतीब जो है, बाद में हम चारों वगैरह झील का आप मताला करें तो आपको तरतीब जो है वो इसकी बाद में जब हम करते हैं तो नोट कर लीजिए हवाला जात, क्योंकि ये साथ साथ चलेंगे भी। सबसे पहला कलमा जो सलीबी कलमा है, जिसकी तरतीब के लिहाज से उसको लूका के इंजील उसके 23वें बाब की 34 आयत से लिया गया। लूका 23:34 के अंदर माफी का कलमा। कौन सा? माफी का कलमा। और यीशु ने क्या कहा? ए बाप, आपकी आवाज आई गई, ए बाप इनको माफ कर, ये नहीं जानते ये क्या करते हैं। यानी खुदावंद यीशु मसीह ने पहला कलमा माफी का कलमा बोला। दूसरा कलमा जो तरतीब के लिहाज से लूका 23 बाब की 43 आयत के अंदर है, नजात का कलमा। कौन सा कलमा? नजात का कलमा। नजात का कलमा। तीसरा कलमा मोहब्बत का कलमा, लूका 19वें बाब की 26 आयत में आपको मिलेगा। लूका 19:26 के अंदर आपको मिलेगा। फिर चौथा कलमा कफारा का कलमा, मत्ती की इंजील उसके 27 बाब की 26 आयत के अंदर आपको इस कलमे का जिक्र मिलेगा। कफारा का कलमा। जिस्मानी दुख का कलमा, मैं प्यासा हूं, यूहन्ना की इंजील 19वें बाब की 28 आयत के अंदर आपको यीशु मसीह के ये सलीब पर कहे गए अल्फाज मिलेंगे। यूहन्ना 19:28 के अंदर। फिर छठा कलमा, और देखें ये कैसी तरतीब है कि 6 का अदद इंसान का अदद है। ये इंसान की फतहमंदी का कलमा था, जब यीशु मसीह ने कहा कि क्या हो गया? तमाम हो गया है। क्या हो गया? तमाम होगा। यानी फतहमंदी के साथ खुदावंद यीशु मसीह ने इस कलमे को बोला। यूहन्ना की इंजील 19वें बाब की 30 आयत के अंदर ये फतहमंदी का कलमा बोला गया। और 7वां कलमा दोबारा मलाक का कलमा था, जिसमें यीशु मसीह ने लूका 27 बाब की 46 आयत में कहा, ऐ बाप मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूं। ये 7 सलीबी कलमे थे जो खुदावंद यीशु मसीह ने
सलीब पर कहे थे, जिन्हें 7 सलीबी कलमे कहा जाता है। हमारे नजदीक कलमे की जो अहमियत है, इस पर किसी रोज लहदा से हम बात कर सकते हैं, क्योंकि कलमा का कई दफा हमसे सवाल किया जाता है कि भाई आपका कलमा क्या है। तो याद रखिए, साडा कलमा ही कोई यीशु मसीह है। इब्तिदा में और कलाम खुदा के साथ था। आमीन। और कलाम क्या था? सब चीजें उसके वसीला से पैदा हुई, और जो कुछ भी पैदा हुआ उसी के वसीला से पैदा हुआ। हालेलुया। साडा कलमा यीशु ही है। ठीक है, जेड़ा यीशु को कबूल कर लेंदा ना, जेड़ा है वो कलमा ही उसके अंदर ही है। हालेलुया। और खुदा का शुक्र कि हमारा कलमा होठों तक महदूद नहीं है। ये कलमा उस वक्त शुरू होता है जब हम यीशु को अपने दिल में ले लेते हैं। हालेलुया। ये दिल से शुरू होता है, और यीशु जब जिंदगी में आ जाता है तो फिर ये कलमा, हमारा कलमा खुदावंद यीशु मसीह है। हालेलुया। आमीन। क्योंकि वो कलमा था, वो सच्चाई थी, और लिखा है कलाम सच्चाई से ममूर होकर हमारे दरमियान रहा। अब ये जो 7 कलमे हैं, कई दफा हम बाइबल मुकद्दस को देखें, खुदा के रूहुल कुद्स की अंडरस्टैंडिंग में जब कलाम पढ़ते हैं तो फिर कलाम पर सवाल नहीं उठता, कलाम पर क्रॉस क्वेश्चन नहीं पैदा होता। जब हम कलाम को कलाम की अंडरस्टैंडिंग से देखते हैं, कई दफा हम अक्सर देखते हैं जी, तूमा जो था, हम कई दफा जुज़बात के अंदर जी बड़ा शकी था, है। और भाई तूमा शकी नहीं था, शुक्र हो कि उसने दुनिया को लाजवाब कर दिया। क्या कर दिया? उसने दुनिया को लाजवाब कर दिया, और हमारे सामने एक बड़ी मुस्बत दलील आ गई है। हमने लोगों का मुंह बंद कर दिया है कि लोग कहते हैं कि यीशु मसीह जी उठने के बाद रूह था। तो यीशु मसीह ने तुमा को क्या कहा? तुमा ने सही किया था ना। हुण ऐस लाके जो मुनादी ऐस गल तो बगैर हो सकती सी। इसलिए कलाम का एक एक लफ्ज मैंने का कोई हादसा नहीं है, ये रूहुल कुद्स की तरतीब है। और जब रूहुल कुद्स की तरतीब में से हम चीजों को अंडरस्टैंड करेंगे, जब रूहुल कुद्स की तरतीब में हम चीजों को समझेंगे, तो फिर सवाल नहीं होंगे, कोई ऑब्जेक्शन क्वेश्चन नहीं होगा, बल्कि खुदा की शुक्रगुजारी होगी। हालेलुया। और अंडरस्टैंडिंग अजीब तौर पर हमारी जिंदगी में काम करेगी। इसलिए इस बात को समझिए कि ये जो 7 कलमे थे, अगर खुदावंद यीशु मसीह सलीब पर ना कहता तो याद रखिए फिर दुनिया ने कहना था कोई और हम शक्ल चढ़ा दिया गया था, है। फिर बड़े सवाल जेड़े सन रह जाने सन, है, बड़ी चीजें रह जानी थी। और यीशु ने 7 कलमे बोलकर हर एक मुखालिफिन की जुबान को बंद कर दिया। हालेलुया। नाकदीन की जुबानें बंद हो गई हैं, यीशु ने ऐसे कलमे कहे हैं। हम कोई ऐ नहीं कह सकता कोई होर सी, है। ये सारे सवालों के जवाब 7 कलमों के अंदर यीशु ने हमें दे दिए हैं। यीशु ने 7 सलीबी कलमे बोलकर न सिर्फ कलाम की नबूवतों को पूरा किया, बल्कि हमारे ईमान पर हमें जवाब देने का फजल भी दे दिया है। ठीक है। और हर तरह के इब्लीस के मंसूबों को जो शक व शबात पैदा करते हैं, उनका हमें वाज़ेह और साफ जवाब इस 7 सलीबी कलमों के अंदर मिलता है। क्योंकि यीशु मसीह ने अपनी ज़बान खोलकर बताया कि मैं ही हूँ। अब हम थोड़ी देर में जरा इन कलमों की अहमियत पर जरा गौर करेंगे और अहमियत को जरा देखेंगे कि ये 7 सलीबी कलमे हैं, ये क्या खुदा, इनकी अहमियत क्या है। सबसे पहली बात याद रखिए, इसको यूं कह सकते हैं कि ये 7 सलीबी कलमात इस बात का सबूत है कि सलीब पर लटकने वाला खुदावंद यीशु ही मसीह था। आमीन। क्या था? इस बात का क्या है? सबूत है। क्योंकि बहुत से सवाल उठाए जाते हैं कि कोई यीशु मसीह का हम शक्ल था जब वो गुजर रहा था, तो फिर यीशु खुदा ने क्या किया? खुदा नहीं चाहता था कि यीशु मसीह को सलीब पे चढ़ाए, तो फिर उसके मतबादल जो था वो कर दिया था। ठीक है। तो मतबादल जितना मर्जी होता ना, जिमें कोड़ा पेंदा सी ना, है, मतबादल ने कहना मतलब है जो नसी किया वो भी मान जाना सी, है? जो नहीं किया था उसने वो भी मान जाना था। ये मतबादल बर्दाश्त कर ही नहीं सकता था, क्योंकि असी तो सलीब बड़ी पालिश पुलिश करके लाने हैं ना, तो सलीब की लकड़ी इस तरह पालिश वाली नहीं होती थी, बड़ी टेढ़ी और बड़ी उछली हुई, और कहने का मतलब हालत होगी है, जरा खुदरी है। इधर सलीब में बड़ा सोना करके बनाने है ना। अच्छी बात है, हमारी मोहब्बत है,
پر یاد رکھیے گا کہ بہت سے لوگ صلیب کی ٹھوکر برداشت نہیں کر سکتے. کیا نہیں کر سکتے؟ کیونکہ صلیب کی ٹھوکر جس کو لگ جاتی ہے پھر اس کی زندگی چینج ہو جاتی ہے. کیونکہ ہم کئی دفعہ اس صلیب کو ذرا خود بھی ذرا تھوڑا سا سوالوں کے جواب دینے کی بجائے نا ہم نا پتہ ہے ہماری پرابلم کہاں ہوتی ہے جدو اسی نا ہر بندے میں خوش کرندہ فیصلہ کر لینے ہیں. کی کرنے ہیں؟ فیصلہ کر لیتے ہیں. تے پھر اسی بہت ساری چیزاں دے وچ نا کتے نہ کتے منافقت دا روپ دھار لینے ہیں. ٹھیک ہے، جدو ہی اسی سب نو خوش کرن دا فیصلہ کران گے تے پھر سانو بہت ساری چیزاں جڑیاں نے وہ پھر اپنانیاں تے قبول کرنیاں پہن. ہم اس لیے بہت سی باتوں میں ذرا آسانی کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ چلو جی لوگ مان جائیں. بھائی لوگ مانے یا نہ مانے ہمیں اس سے فرق نہیں پڑتا. ہمیں اپنی نجات دیکھنی چاہیے، ہمیں اپنا ایمان دیکھنا چاہیے، ہمیں اپنا بلیف دیکھنا چاہیے. آمین. اس کا یہ مطلب کہ کوئی نہیں مانے گا تو میں اپنا بلیف چھوڑ دوں گا، میں اپنا عقیدہ چھوڑ دوں گا؟ ہرگز ایسا ہو نہیں سکتا، ہرگز ایسا نہیں ہو سکتا. ہم خدا کے لوگ ہوتے ہوئے اپنے ایمان اور یقین پر ہمیں بڑے پختہ رہنے کی ضرورت ہے. تو یاد رکھیے کہ یہ 7 صلیبی کلمات تھے، خداوند یسوع نے اپنی زبان کھول کر اس بات کو ثابت کر دیا کہ میں ہی ہوں جو صلیب پر لٹکا ہوا ہوں. ہیلیلویا. اور جب یسوع مسیح صلیب پر لٹکے ہوئے تھے تو یسوع مسیح نے آنے والے تمام سوالوں کا جواب خود ہی دے دیا. یسوع مسیح نے آنے والے مخالفین کی باتوں کا جواب ان کو دے دیا، کیونکہ ہم ایمان رکھتے ہیں اور ہمارا ایمان جو ہے اس بات میں تکمیل پاتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح ہمارے گناہوں کے لیے کیا ہو گیا؟ صلیب پر مر گیا ہے اور دفن ہوا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا. ہمارے ایمان کا حصہ یہ ہے، اور ہمارا ایمان یسوع کے مرنے اور جی اٹھنے کے بغیر کمپلیٹ نہیں ہوتا، کیونکہ یہ لازم تھا کہ ہر بشر کے لیے یسوع مسیح صلیبی موت مرتا اور ہمارے دکھوں کو اٹھا لیتا اور ہمیں خدا سے ملا دیتا، ہمیں بحال کر دیتا. انسان کی بحالی کے لیے، انسان کو زندہ کرنے کے لیے، انسان کو خدا سے ملانے کے لیے ضروری تھا، کیونکہ کلام کے اندر یہ نوشتیں موجود تھے، کلام کے اندر یہ نبوتیں موجود تھی، کلام کے اندر یہ پیشگوئیاں موجود تھی کہ یسوع مسیح نسل انسانی کے لیے مرے گا، دکھ اٹھائے گا اور پھر قبر اور موت پر فتح پانے کے بعد تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے گا. ہیلیلویا. اس لیے ایمان مکمل نہیں ہوتا اس اقرار کے بغیر اور اس عقیدے اور ایمان کے بغیر. ہیلیلویا. اب ابلیس یہ چاہتا ہے کہ لوگوں کے اندر شک پیدا کرتا، لوگوں کے اندر، تاکہ لوگ اس بات کو مانے نہ، کیونکہ صلیب پر ابلیس کو اپنی شکست نظر آتی ہے، صلیب پر اسے انسان کی فتح نظر آتی ہے، صلیب پر اسے انسان کی بحالی نظر آتی ہے. اس لیے کلام میں لکھا ہے کہ صلیب 2 طرح کا پیغام دیتی ہے. کتنی طرح کا؟ ایمان والوں کے لیے کوئی اور پیغام ہے اور گناہگاروں کے لیے کوئی اور پیغام ہے. بیوقوفوں کے لیے یہ کیا ہے؟ بیوقوفی کا پیغام ہے، جنہوں نے نجات نہیں پائی. لیکن جو نجات پا جاتے ہیں ان کے لیے صلیب کا پیغام کوئی اور رخ اختیار کر جاتا ہے. یعنی دونوں ہی پیغام ہے. نجات والے آستے فرق کہتے ہیں، نہ پانے والے آستے فرق ہے. لیکن جو نجات والے ہیں، کیونکہ ابلیس نہیں چاہتا کہ نجات والا پیغام جو ہے وہ صلیب سے اخذ کیا جائے اور لوگوں تک یہ پیغام پہنچے. اس لیے یاد رکھیے گا کہ خداوند یسوع نے جب اپنا منہ کھولا اور جب یسوع نے لفاظ بولے، تو یسوع نے جب اپنا منہ کھول کر کلموں کو بولا تو اس وقت کیا تھا کہ یہ بات سچ اور سامنے آئی کہ کوئی اور یسوع مسیح کا کوئی ہم شکل یا کوئی اور متبادل جو ہے وہ صلیب پر لٹکا ہوا نہیں ہے، بلکہ صلیب پہ لٹکنے والا خود خداوند یسوع مسیح ہے. آمین. ایسے صلیبی کلمیاں نے پہلا کی کام کیتا ہے، پہلا انہاں گلاں دا جواب دیتا ہے جڑیاں یسوع مسیح دے بارے تے کہیاں جاندیاں نے کہ یسوع ہی ہمارے لیے صلیب پر لٹکایا گیا تھا. آمین. یسوع ہی ہمارے لیے صلیب پر مڑا تھا. اگر خاموشی سے ذرا کچھ ہو جاتا، یسوع مسیح 7 کلمے نہ کہتا، ذرا سوچیں
तो फिर शायद हमारे पास भी इतना बड़ा जवाब, अगर आज हमें कोई बंदा मिस गाइड करे हम होंगे, क्योंकि 7 सलीबी कलमे हमें बता रहे हैं, हमें सिखा रहे हैं और हमारे ईमान को तकवीयत दे रहे हैं कि सलीब पर बोलने वाला खुदावंद यीशु मसीह खुद था। आमीन। क्या था? खुदावंद यीशु मसीह। इसलिए 7 सलीबी कलमात को मामूली नहीं हम ले सकते, ये हमारे ईमान की तस्दीक करते हैं और हमें जवाब देते हैं और हमें उन सवालों के सामने खड़ा होने की कुव्वत देते हैं कि ना कोई हम शक्ल था, ना कोई मतबादल था, बल्कि ना कोई मतबादल हो भी नहीं सकता। तो कैसे हो जाता? क्योंकि कफारे के लिए जरूरी था कि कफारा वो दे जिसने गुनाह न किया हो और गुनाह में पैदा हुआ ना हो। ना दुनिया के अंदर कोई ऐसा आया, ना कोई आएगा। वह पर्सनैलिटी थी जो बिन बाप के पैदा हुआ और मुकद्दसा मरियम से कहा गया, खुदा का रूह तुझ पर साया खड़ेदार वो मलूके मुकद्दस खुदा ताला का बेटा कहलाएगा। हालेलुया। इसलिए मतबादल वाला तो हमारा तो ईमान हो ही नहीं सकता था, है? और ये सिर्फ हमारा ईमान तो था, पर 7 कलमों ने बड़ों की ज़बानें बंद कर दी। यीशु की ज़बान खुली तो नाकदीर की ज़बान बंद हो गई। हालेलुया। सेकंड बात, क्योंकि वक्त इतना नहीं है, सेकंड बात याद रखिए कि खुद ये सलीबी कलमात जो है ये यीशु मसीह की कामलियत और तलीम की कामलियत को पेश करते हैं। आमीन। याद रखना किसी बंदे की तो चेक करना हो ना, गिरजे नहीं चेक करना, उदो चेक करना है जो वो ना किसी परेशानी च दुख च जो सारिया गल्लां दे खिलाफ जा रही हैं, ये हो ना सारी बातें उसके ओदा जो रिएक्शन होएगा ना, उसका जो रिएक्शन होगा, यानी एक शख्स बड़ी बड़ी अच्छी बातें कर रहा है, बड़ी सुलझी बातें कर रहा है, ठीक है, बिल्कुल उस बच्चे की तरह जो बड़ा अकेला काम स्कूल से खेल रहा है, और बच्चे की फितरत कहाँ मिलेगी जब कोई दूसरा बच्चा आके उसका खिलौना कितना सुना लग रहा है, तला खेल रहा है, दिल करे को कुछ सुनाई दे, क्योंकि जो उसने सीखा है वो उसका निकल जाएगा ना, ऑटोमेटिकली निकल जाएगा ना, रिएक्शन है ना, रिएक्शन निकलेगा। तो मैं कहता हूँ इन्फेक्शन, रिएक्शन के बाद इन्फेक्शन होता है, ठीक है, तो जब रिएक्शन है तो फिर इन्फेक्शन भी है, ठीक है। अब देखिए जरा गौर करें, यीशु मसीह ने जब 3.5 साल खिदमत कर रहे थे तो यीशु मसीह ने बहुत सी तालीम दी, पहाड़ी आवाज में तालीम दी, बहुत सी बातों में यीशु ने तालीम दी। लेकिन जब यीशु मसीह सलीब पर थे तो यीशु मसीह ने कोई ऐसा काम ना किया जो यीशु ने तालीम दी और उसके खिलाफ गया हो। यीशु यानी ये सारी बातें सलीब पर जो कलमे थे खुदा यीशु मसीह के, ये यीशु मसीह की तालीम की तस्दीक करते थे। और कलाम में लिखा है कि जब रसूलों के माल लिखा गया ना, तो लिखा यीशु मसीह जो कहता था वो करता था। क्या जी? जो कहता था वो करता था, जो कहता था वो। दुनिया के अंदर बड़े बड़े लोग आए, बड़े बड़े मज़ाहब, बड़े बड़े कीदे, बड़े बड़े फिरके हैं, उन्होंने बड़ी बड़ी अच्छी तालीम दी, लेकिन जब उनके ऊपर बात आई तो उनकी तालीम के मुतबादल वो नजर आए। क्या है? तालीम के, यानी वो अपनी तालीम को कामिल ना कर सके, अपनी तालीम को कामलियत ना दे सके, यानी वो कहते कुछ और थे और अमल कुछ और हो गया। यानी सुलह की बात करने वालों ने तलवारें उठा ली, मोहब्बत की बात करने वालों ने नफरतें दे दी, पर मेरा और आपका वहद यीशु है। दुनिया के अंदर जितने भी अकीदे हैं, जितना कुछ भी है, पर ऐसा ना कोई है, ना कोई होगा, ना कोई हो सकता है। यीशु मसीह ने जो जब बिल्कुल अच्छे हालात थे तो यीशु मसीह जब शागिर्दों के साथ जो बातें करते थे, लोगों के साथ बातें करते थे, गलील की झील के ऊपर बातें करते थे, राह चलते हुए बातें करते थे, यरूशलेम के अंदर बातें करते थे, वो जब बैतनिया में जो बातें करते थे, यानी 3.5 दिन रात जो यीशु ने बातें की, यीशु की गुफ्तगू सलीब पर भी ना बदली। आमीन। यानी जो कुछ यीशु ने सिखाया वो यीशु ने करके भी दिखाया है। क्या कहा? यीशु ने कहा मोहब्बत करो, है? यीशु ने कहा अपने दुश्मनों को क्या करो? तो क्या यीशु मसीह अपनी तालीम के खिलाफ के? कोई ऐसी बात यीशु मसीह ने ना की, यीशु की तालीम के खिलाफ थी। तो ये 7 कलमे, ये 7 कलमों की जब हम तरतीब आगे पढ़ेंगे तो मैं 2-3 बातें, मैं पिछले साल भी जब मैंने 7 सलीबी कलमात को शुरू किया था तो यकीन माने कि मैं पूरा हफ्ता
دعا کرنے اور پڑھنے کے بعد بھی مطمئن نہیں تھا کہ شاید میں ان کو اور میں نے زندگی میں پچھلے 1.5 سال پہلے صلیبی کلمات اپنی خدمت میں جو تھے ان کو شروع کیا تھا. اب بھی میں ابھی تک ڈرا ہوں کہ یار میں نے صلیبی کلمات بیان کرنی اور میں راتی بھی خدا کو کہہ رہا ایسا میرے کو فضل دے یار. یعنی کہ مجھے لگ رہا ہے کہ ہم انصاف نہیں کرتے, ہم اس گہرائی تک نہیں پہنچ پاتے جس طرح تک ہمیں پہنچنے کی ضرورت ہے. یعنی صلیبی کلمات کے اندر کیا ہے, اس کو کئی دفعہ ہم چھو بھی نہیں پاتے. میں آپ کو سچی بات بتاؤں, کیونکہ یہ جو ایک کلمے کے اندر پوری یسوع کی شخصیت چھپی ہوئی ہے, پوری مسیحیت ان کے اندر چھپی ہوئی ہے, پورا ایمان ان کے اندر چھپا ہوا ہے, اور بہت بڑی باتیں ان صلیبی کلمات کے اندر موجود ہیں. اس لیے دوسری بات جو ہے, یہ جو صلیبی کلمات ہے, جب یسوع نے اپنی زبان کو کھولا, کیونکہ یسوع نے زبان کھولنی تھی تو پھر پتہ لگنا سی کہ وہ جو کہتا تھا کہ دوسروں کو معاف کرو, کہ آپ معاف کرتے ہیں؟ وہ جو کہتا تھا دوسروں سے محبت کرو, کہ آپ وہ کرے گا؟ جو کہتا تھا, یعنی جو کچھ یسوع نے کہا, ہم کیونکہ میں نے 7 کلمے نہیں آپ کو پڑھا دینے, میں صرف اس کی کمپیکٹ آپ کو بتا رہا ہوں, ایفیکٹس آپ کو بتا رہا ہوں, اس کی اہمیت آپ کو بتا رہا ہوں, اس لیے تھوڑا سا لمیٹڈ طریقے سے ہم آگے بڑھیں گے. تو دوسری بات, یہ صلیبی کلمات نے یسوع کی یہ بتا دیا کہ یسوع کی شخصیت میں تضاد نہیں ہے. کیا ہے؟ یسوع کی تعلیم میں تضاد نہیں ہے, یسوع کے عمل میں تضاد نہیں ہے. آمین. جیسا تھا صلیب سے نیچے ویسا صلیب کے اوپر بھی ہے. آمین. جیسا وہ صلیب سے نیچے کلام کرتا تھا صلیب کے اوپر بھی ویسا ہی کلام کر رہا ہے. اب یہ کلام نیا تھا لوگوں کے لیے. صلیب پر ایسا نہیں ہوتا تھا کہ کوئی کلمے بولتا تھا, اور ویسے بھی کسی شخص کے آخری لفاظ بڑی اہمیت کے عمل ہوتے ہیں. کیا ہوتے ہیں؟ اور اتنا بڑا لیڈر ہو خداوند یسوع مسیح ہے جو کلمہ خود ہو, تو اس کے الفاظ تو بڑی اہمیت کے عمل ہے. اب ایسا نہیں تھا. میں آپ کو بتاتا ہوں, جب صلیب پر لوگوں کو لٹکایا جاتا تھا نا, تو لوگ کیا کرتے تھے, جب ان کو لوگ گندی گالیاں نکالا کرتے تھے, یعنی لوگ بولتے تھے, درد کے مارے چیختے تھے, رومی سپاہیوں کو گالیاں دیتے تھے, اور ان کی گندی گالیوں کی آواز جو تھی پورے علاقہ کے اندر گونجتی تھی. پر یہ وہ صلیبوں میں صلیب تھی جس پہ لٹکایا جانے والا آج گالیاں نہیں دے رہا بلکہ خدا کا کلام بیان کر رہا ہے. کسی کو برا بھلا نہیں کہہ رہا, کسی کو دھمکا نہیں کہہ رہا ہے. ڈاکو جو لٹکائے جاتے تھے نا, تو پھر وہ بڑے جملے بولتے تھے, بڑا کچھ بولتے تھے. پر آج سپاہی بھی بڑے حیران ہیں کہ یار کوئی گال نہیں پئی آج, یہ معافی کی صدائیں, یہ باتیں آ رہی ہیں. میرا پتر تو جگہ بدلا, میری طرف دے. سمجھیے بات کو کہ خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ فوکس اس بات پر کیا. اب دیکھیں, یسوع نے جو سکھایا تھا وہ سب یسوع نے کر کے بھی دکھایا. آمین. کوئی بدلا رویہ, کوئی گفتگو بدلی صلیب دے ہوتے نہیں بدلی. اور یہی میرے اور آپ کے یسوع مسیح کا سائن ہے, وہ کبھی بدلتا نہیں ہے. ہیلیلویا. دنیا کے اندر سرچ کر لیں, کتابیں پڑھ لیں, اور بندے کی پریکٹیکل لائف کو دیکھ لیں. بڑے نام آپ کو, یعنی ہر شخص کی زندگی میں تضاد نظر آئے گا. پر یسوع مسیح کو دیکھ لیں, چاروں اناجیل کو دیکھ لیں, نہ نیچے کوئی تضاد تھا, نہ کوئی صلیب پر کوئی تضاد تھا. آمین. تو پھر کیوں نہ ایسے مسیح کو سجدے کیے جائیں اور اس کی پرستش کی جائے. آمین. آگے بڑھتے ہیں. دوسری بات, یہ جو صلیبی کلمات تھے, خداوند یسوع مسیح نے, میں نے پہلے بتایا کہ چاروں اناجیل میں, اناجیل اربع کے اندر یہ جو کلمے ہیں ان کو, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ چاروں اناجیل کو اگر آپ مطالعہ کریں تو خداوند یسوع مسیح کی آخری ہفتے کے واقعات زیادہ ان میں درج ہیں. کتنے جی؟ آخری ہفتے کے واقعات زیادہ. اور کلام میں لکھا ہے کہ اگر سب درختوں کی کلمے بھی بنا دی جاتی تھا تو یسوع نے بڑے کمانوں بیان نہیں کیا جا سکتا. آمین. یسوع نے اتنے معجزے کیے تھے نا, کتابیں نہ ہوتی رکھنے کے لیے, ہیں اتنے معجزے یسوع نے, وہ جہاں جاتا تھا معجزے ہوتے تھے, جہاں جاتا تھا. لیکن پاک روح نے کس وزڈم کے ساتھ, کس حکمت کے ساتھ رسولوں سے آخری ویک کو زیادہ لکھوایا. یعنی آپ شروع سے دیکھیں اور آخری ویک کا ایک واقعہ چاروں اناجیل میں درج ہے. یسوع مسیح کیسے جا رہے ہیں, کیا یسوع کے ساتھ ہو رہا ہے, صلیب کے واقعات, ہر ایک لمحہ پل جو ہے گتسمنی سے لے کر, پھر دیکھیں
चारों मुसन्निफीन जो हैं रूहुल कुद्स की रहनुमाई में लिख रहे थे, पाक रूह उनको विजडम दे रहा था वो इन सारी बातों को लिख सके। तो तीसरी बात, यीशु मसीह जब सलीब पर बोल रहे थे तो यीशु मसीह इस बात को साबित कर रहे थे कि मैं नबूवतों की तकमील कर रहा हूँ। आमीन। क्या कर रहा हूँ? यानी कलाम में अगर आप देखेंगे, मैंने फिर कहा कि जब हम 7 सलीबी कलमात पर बात करेंगे तो हम उस कलमे को बाइबल मुकद्दस के पुराने अहद में भी देखेंगे कि ये बात कहाँ थी और कैसे पड़ी हुई। यानी यीशु मसीह ये कह रहे हैं कि मैं प्यासा हूँ, ठीक है। यीशु मसीह जो कह रहे हैं कि जो मसीह कह रहे हैं, अब ये पूरे चैप्टर मौजूद है। क्या है? पूरे बाब मौजूद है। और यीशु मसीह सिर्फ एक लफ्ज़ नहीं बोला मैं प्यासा, यीशु ने पूरा ज़बूर पढ़ा, यीशु ने, और फिर उसमें से जो बात सामने आई मैं प्यासा हूं, उसका थीम खुदावंद यीशु मसीह ने दिया। अब यीशु मसीह वो नबूवतें बोल रहे थे जो उसके बारे में लिखी गई थी। यीशु ने वो पेशगोइयों को पढ़ा और सुनाया कि भाई मैं आज की कर रहा हूं, सलीब के उत्ते इन्हां नबूवतां नूं पूरा कर रहा हूं। आमीन। आज ये नबूवतां अपने पाए तकमील के उत्ते पहुंच रही ने। ऐसा सलीबी कलमात ऐसा चलता साइंस सी कि यीशु मसीह के बारे में जो कुछ कलाम ने लिखा था यीशु ने उसे पूरा करके भी दिखाया। आमीन। और ये जो खुदावंद यीशु मसीह के 7 सलीबी कलमात थे, याद रखिएगा, ये इस बात का भी सबूत है, इस बात की भी अलामत है कि यीशु मसीह ने जो बातें कही थी, जो यीशु मसीह ने जो कुछ भी अपनी ज़ुबान मुबारक से कहा था, यीशु मसीह ने जो कुछ भी हमारे कुरान और इंजील के अंदर दर्ज है, यीशु मसीह ने ये 7 सलीबी कलमात बताते थे कि यीशु मसीह बाप की मर्जी खुशी के साथ पूरे कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? खुशी के साथ पूरे कर रहे हैं, पूरी खुशी के साथ। क्योंकि और ये बहुत कुर्बानी थी जो है भी डिफरेंट थी और रोजा कराना कुर्बानी थी। यानी जब सलीब किसी को दी जाती थी तो लाजम ये था कि उसकी तज़लील की जाए और उसके कंधों पर सलीब रख दी जाती थी, ठीक है। पर उससे कोड़े नहीं मारे जाते थे, उस पर जुल्म नहीं किया जाता था, जैसे सलीब पर उसकी तरफ ले जाया जाता था, ठीक है। यानी ये जो ट्रेडिशन की गई थी ना, क्योंकि उसने तो कहा था मैं कोड़े लगवा के क्या कर देता हूँ, ठीक है। तो कोड़े नहीं मारे जाते थे। फिर उसको दालतों में घसीटा भी नहीं जाता था। जिस दिन दालतें हो जाती उसके बाद उसको निकाला जाता और यरूशलेम की गलियों में या उस वहां से जहां से अदालत का मकाम होता वहां से उसके कंधों पे एक बड़ी लकड़ी रख दी जाती। और लाजम ये था कि वो अपनी सलीब यानी एक लकड़ी को उठाता, एक बड़ी लकड़ी को उठाता और फिर अब उस मकाम तक चला जाता जो जहां पर सलीबें दी जाती थी। अब यीशु के साथ क्या हुआ? यीशु मसीह तो पहली रात सारी रात यहूदी अदालतों में जाते रहे। इसकी गुड फ्राइडे वाले दिन मैं थोड़ी सी तरतीब आपके सामने हर साल की तरह रखूंगा। फिर यीशु मसीह को कोड़े भी पढ़ना जरूरी थे, क्योंकि कलाम में लिखा है कोड़ों की मार से बदी दूर होती है। तो अगर यीशु कोड़े ना खाता तो बदी भी हमारी दूर ना होती। फिर कलाम का हिस्सा भी ना पूरा होता, हलवाओं ने उसकी पीठ पर डगाड़ियां बना दी। क्या कर दी? डगाड़ियां बना दी, यानी हड्डियां यीशु की नजर आना शुरू होगी। इस कदर मसीह पर जो है कि ये जो मूवीज हम देखते हैं ना, जितनी भी 2 मूवीज आई जो बेहतरीन थी, बाकी तो खैर होता रहता है काम, लेकिन ये समझ लें कि 10% भी यीशु के दुख इसमें दिखाए गए रियल में। कितने? 10% भी दुख नहीं दिखाए गए। मेरे एक दोस्त हैं, वो उस शख्स से मिले, हमारे पास चर्च में भी मुनादी करके गए हैं, तो जिस शख्स ने ये जीसस मूवी में काम किया था, मैं बाद में नाम लूँगा, तो उनकी फैमिली यहाँ पे वो हमारे पास खादम आए हुए हैं। उनकी मुलाकात उस शख्स से हुई, कई दफ़ा उनके घर में वो खाना भी खाने गए हैं। उस शख्स कहता है जब मैं इसको एक्ट कर रहा था, और कहता है कि जब मैंने इसको एक्ट किया, सिर्फ मैंने चंद घंटे इस पे एक्ट किया था और फिर मैं कई महीने मेरे फेफड़े सांस लेने के काबिल नहीं रहे थे। यानी एक्ट करने में कहता है कि यीशु ने किंज बर्दाश्त किया है। वो शख्स कहता है कैसे मसीह ने इन दुखों को लिया होगा। तो इसलिए याद रखिए कि जो हम दुख को पढ़ते हैं और देखते हैं या शायद इतना फील नहीं करते, लेकिन ये दुख हमारी फीलिंग से बहुत ज़्यादा थे।
یہ دکھ ہماری سوچ سے یسوع نے زیادہ لیے برداشت کیے ہے. ہم اس سوچ اس فیلنگ تک شاید نہیں پہنچ سکتے، لیکن یسوع نے اس قدر ان دکھوں کو لیا تھا. اس لیے اس سے پہلے جتنی بھی قربانیاں ہوتی تھیں، کیسی قربانیاں تھیں آپ دیکھیں. بکرے کیا کرتے تھے؟ میں کرتے رہتے تھے نا، میں اور ان کو قربانی کے لیے کیسے لے کے جایا جاتا تھا؟ گھسیٹ کے. نہ انہوں دی میں سمجھ آندی سی، نہ انہوں دی مجبوری سمجھ آندی سی. اور میرا اور آپ کا واحد یسوع تھا جس کی میں ہمیں سمجھ آئی. اس نے کہا میں زندگی کی روٹی ہوں. آمین. اور اپنے آپ کو خوشی کے ساتھ، یہ جو صلیبی ساتھ کلمات ہے، یسوع اسی پوری ہوش میں، یعنی یسوع جب صلیبی کلمات بول رہے ہیں، یسوع پوری ہوش میں، یسوع پوری سمجھ میں، ٹھیک ہے، یسوع پورے بدن میں، سر چیز کو فیل کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ کوئی خاص کام، یعنی یسوع جسم میں یہ برداشت کر رہے ہیں. تو وہ خوشی کے ساتھ، یعنی یہ سات صلیبی کلمات بتا رہے ہیں کہ یسوع پوری ہوش سے بھی ہے، نجات کے کام میں یسوع پورے طور پہ دماغ میں حاضر بھی ہے. ٹھیک ہے. اور کئی دفعہ آج کل تو بڑی تفسیریں آ گئی ہیں. میں ایک شخص کو سن رہا سا، میں ایسے فکرے سے نہیں کہنا چاہتا کہ یسوع مسیح کو یہ جو بلڈ نکل جانا اور چیزیں نکل جانا، وہ بندہ کو پتہ نہیں کیوں ہم ایسی چیزوں میں پڑ جاتے ہیں اور ایسے سوالوں میں پڑ جاتے ہیں جو ہمیں سوچنے چاہیے. بھائی دیکھیں، سیدھی بات ہے، یسوع مسیح کامل شخصیت تھا. آمین. کیا تھا؟ تو اس کو میڈیکلی طور پہ نہ لے کے جائیں جی یہ تو ہارٹ اٹیک ہے، بلڈ کی اور چیزیں. دیکھیں اب دیکھیں بڑی چیزیں ہیں، اوپر بڑے بڑے مفکر اور آج کل بڑے بڑے ڈاکٹر اٹھ گئے ہیں نا. اور پتہ نہیں، میں آپ کو سچی بات بتاؤں، اگر اسی اپنا یسوع نہیں نہ صحیح پیش کر سکتے تو جو مرضی کر لو، ریاستاں بھی کرو، دعاواں بھی کرو، جو مرضی کرو، کوئی فائدہ نہیں. بھائی جہدے نال دعاواں کرنے ہوتی سمجھ نہیں لگی، اپنے محبوب کا پتہ ہی نہیں لگا نا، مسیح کی شخصیت ہی نہیں پتہ لگی. ٹھیک ہے. جڑا بندہ مسیح کو بیان ہی نہیں کر سکتا، وہ پھر وہی کام ہوئے گا. یاد تانوں رسول آئے تو انہوں نے بڑا غصہ کیتا. انہوں نے کہا یوحنا آیا کہندا یسوع تیرے نام چ بندے نوں بدرواں کڈدے ویکھیا ہے. انہوں نے کہا کڈن دسیا، یعنی مسیح کے ساتھ ہے نہیں ہے، یعنی کم تو ہونے نا مسیح کے نال رہ کے. ٹھیک ہے. لیکن یسوع کو سمجھے، مسیح کی ذات کو سمجھے، مسیح کی روحیت کو سمجھے. تو یسوع مسیح نے خوشی کے ساتھ، ہوش کے ساتھ، سمجھ کے ساتھ. اب ذرا غور کیجیے، یہ تو انسان کو لعنت دی گئی تھی نا. کیا دی گئی تھی؟ تو اے پسینہ کیوں آندا ہے؟ بھاگے تو چلو نہیں آندا ہے. یہ پھر خدا نے کہا چلو تو انج کرے گا نا تو تینوں یاد آئے گا کہ بھائی اے میں اس پاسے لگا کے ہوا ہے، نکلیا کے ہوا ہے. جو پسینہ آندا نے سانوں یاد بھی کراندا جی کہ باتو اوتھے رہندا تے کم تو بچ جانا سی، خدا نے وفادار رہندا ہے. پر یسوع دیکھیں کامل انسان تھا. وہ کسی لعنت کے نیچے نہیں تھا، وہ عورت سے پیدا نہیں ہوا تھا. وہ کیسی پرسنالٹی ہے، اس کا پسینہ بھی پانی والا نہیں ہے، خون کی طرح بہ رہا ہے. آمین. یعنی ڈفرنٹ مسیح کا ڈفرنٹ دیکھیے انسانوں سے ہر چیز مختلف ہے. آمین. کامل جسم ہے. اور آگے ہم دیکھتے ہیں، پھر آخری بات دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح کا جی جو 7 کلمات تھے خدا یسوع مسیح کے، نہ یہ رضا کرانہ طور پر ہوش کے ساتھ مسیح کی قربانی کو پیش کرتے ہیں. آمین. کیسے کرتے ہیں؟ مسیح کی قربانی کو پیش کرتے ہیں. رضا کرانہ، خوشی کے ساتھ، پوری ہوش کے ساتھ، پوری سمجھ کے ساتھ، اور کلام کے اندر رہ کر پورا کرتے ہیں. آمین. اور پھر 5ویں بات، خداوند یسوع مسیح نے جو کہا تھا، جو وعدے کیے تھے، وہ جو یسوع مسیح کی جو پرسنالٹی تھی، یسوع مسیح کی جو شخصیت تھی، یا یسوع مسیح کا جو چال چلن تھا، یعنی جو کچھ یسوع مسیح نے کہا تھا، وہ ساری باتیں یسوع نے صلیب پر کہی. یسوع نے کہا تھا نا میں دکھ اٹھاؤں گا، کوئی میری جان نہیں لے سکتا ہے، کوئی مجھے ہاتھ نہیں لگا. یعنی یسوع نے جو وعدے کیے تھے، جو کچھ یسوع نے، وہ سب چیزیں، یہ 7 صلیبی کلمات کو جب ہم آگے پڑھیں گے، ایک ایک کلمے پر جب ہم غور کریں گے، تو ہم پرانے عہد نامے کی روشنی میں اور چیزوں کی روشنی میں جب ان پر غور کریں گے تو ہم مزید ان پر بات کریں گے. آمین. تو یسوع مسیح کے 7 صلیبی کلمات اگر ریپیٹ کر لیتے ہیں. یہ اگر یسوع 7 صلیبی کلمات نہ بولتا تو ہم یہ کہنے والوں کو ہم کبھی جواب نہ دے سکتے کوئی اس کا ہم شکل تھا.
یہ 7 صلیبی کلمات اس بات کا ثبوت ہے کہ صلیب پہ لٹکنے والا خداوند یسوع مسیح تھا. آمین. دکھ اٹھانے والا، کوڑے کھانے والا، مار کھانے والا خداوند یسوع مسیح خود تھا. آمین. یعنی اس گل دا جواب ہے. پھر یسوع مسیح بے ہوش نہیں تھا. اس 7 صلیبی کلمات اندر یسوع ہوش چ بھی سی. یسوع مسیح جڑا سی پوری ہوش دے وچ صلیبی کلمے بول رہا سی. آمین. ٹھیک ہے. یسوع مسیح جو تھا وہ پوری سمجھ کے ساتھ صلیب پہ چڑھا ہوا تھا. آمین. یسوع مسیح پوری سمجھ کے ساتھ صلیب پر جواب دے رہا تھا. یسوع نے 7 صلیبی کلمات بولے اور اس بات کا واضح اور صاف جواب دیا. اس لیے اگلے حصہ کے اندر ہم اگلے سنڈے جو ہے وہ صلیبی کلمات، تو 7 صلیبی کلمات کو گڈ فرائیڈے تک ہم اس ترتیب کو لے کر چلیں گے. آئیے اپنی آنکھوں کو بند کیجئے اور اپنے سروں کو جھکائیے اور ہم